बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, जिन्हें दुनिया आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी के नाम से जानती है और दुनिया ये भी जानती है कि आप एक मुतबाहिर आलिम थे, यानी आप मुहद्दिस भी थे, मुफस्सिर भी थे, आप इल्मुल कलाम के माहिर भी थे, आप एक शायर अदीब भी थे। बल्कि आपकी किताबें देखकर अंदाज़ा होता है कि वो उलूम के जो आज मदारिस में नहीं पढ़ाए जाते, आप उन उलूम के माहिर भी थे, जिनमें इल्म रियाज़ी है, इल्म फ़ल्कियात और इन्हीं जैसे दीगर उलूम। इसलिए कि ये बात फ़कत कहने की बात नहीं है, आपकी किताबें, आपकी कुतुब जो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत और मुख्तलिफ़ उलूम और फ़नून पर लिखी गई हैं, वो इसकी गवाही देती हैं कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी एक नाबग़े असर और एक नाबग़े रोज़गार शख्सियत थे। आपकी इल्मियत से, आपकी फ़काहत से, आपकी सकाहत से कोई भी साहिब इल्म इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इतनी बड़ी शख्सियत के होने के बावजूद वक्त गुज़रने के साथ साथ आपकी फ़िक्र और आपके इल्म के असरात जब हम देखते हैं तो वो तवक्कुआत और वो उम्मीदें जो आपकी शख्सियत और आपके इल्म को देखने के बाद एक इंसान लगाता है, वो तवक्कुआत और वो उम्मीदें हमें कहीं पर भी पूरी होती नज़र नहीं आती। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह के नाम से वाबस्ता उलमा, अक़ीदतमंद और आप ही की फ़िक्र पर कायम करदा मदारिस और जामियात कि जब निज़ाम तालीम को और जब निज़ाम तदरीस को और उनसे फ़ारिग़ होने वाले फ़ुज़ला को जब हम देखते हैं तो हमें कहीं पर भी मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह की शख्सियत और आपकी इल्मी फ़काहत और सकाहत नज़र नहीं आती। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई कि सिर्फ़ और सिर्फ़ आध सदी के बाद ही हम ये देखते हैं कि वो रास्ता जो मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने इख्तियार किया और बाद में आने वाले लोगों को वो रास्ता इख्तियार करना चाहिए था, आखिर ये काफ़िला और ये कारवां उस रास्ते से बिछड़ कैसे गया और दूर कैसे हो गया। इसके असबाब और इसके अवामिल पर हम जब गौर व खोज करते हैं और तवज्जो करते हैं तो सबसे पहला सबब और पहला आमिल जो हमें नज़र आता है वो तो ये है कि वो मदरसा, वो जामिया कि जो मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने बरेली में कायम किया था, उस जामिया की ना तो मकानी वसअत हो सकी, ना उसकी इल्मी वसअत हो सकी और ना ही असरी ज़माने, असरी तकाज़ों के मुताबिक उस पे काम किया जा सका। यानी आज भी जब हम बरेली में जामिया को देखते हैं, मंज़रुल इस्लाम को, हमें वही छोटी और तंग गलियों में छोटा सा मदरसा नज़र आता है कि जिसमें किसी किस्म की कोई वसअत पैदा नहीं की जा सकी। यानी होना तो ये चाहिए था कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह की ज़िंदगी या उनके बाद इस मदरसे को वसअत दी जाती, इसे एक यूनिवर्सिटी का नाम दिया जाता और यूनिवर्सिटी बनाई जाती और मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी की तसानीफ़ पर काम होता, तहकीकात होती और दुनिया आकर वहाँ से फैज़ याब होती। लेकिन हम ये देखते हैं कि वो सरचश्मा, वो बुनियाद जो मौलाना ने कायम की थी, वो भी खुश्क हो गया। और फिर उसके बाद हम ये देखते हैं कि वो फ़ुज़ला, वो उलमा कि जो जहाँ वहाँ से पढ़कर पाकिस्तान में आए, उन्होंने चंद फ़िक़ही और चंद कलामी मसाइल ही को अपनी दिलचस्पी का मौजू बनाए रखा। यानी फ़िक़ही मसाइल में से हम ये देखते हैं कि वक्त के और ज़माने के साथ जो तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, लाउड स्पीकर का इस्तेमाल आया कि इसमें नमाज हो सकती है या नहीं हो सकती, दाढ़ी की मिकदार कितनी होनी चाहिए, टखने से ऊपर शलवार होनी चाहिए, और इसी तरह गायबाना नमाज जनाजा का मसला, नमाज जनाजा के बाद दुआ के मसला, इस तरह के मसाइल को अपनी दिलचस्पी का मौजू बनाए रखा। और चंद कलामी मसाइल, मोहब्बत रसूल आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह की फ़िक्र का एक बुनियादी नुक्ता है और सिर्फ बुनियादी नुक्ता नहीं बल्कि सर फहरिस्त हमें ये बात नज़र आती है और उनकी फ़िक्र का निचोड़ ही मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन हम ये देखते हैं कि यही मोहब्बत रसूल
اس کے نظریے اور اس کی فکر کو صرف ایک مسلک کی حد تک محدود کر دیا گیا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی ذات سے عقیدت اور تعلق یہ در حقیقت آفاقی ہے، عالمگیر ہے، اور اس میں صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ جو رسول اللہ کی ذات اقدس سے محبت کرتا ہے وہ در حقیقت کائنات کے ہر فرد سے محبت کرتا ہے، ہر انسان سے محبت کرتا ہے۔ دوسرا سبب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو علماء اور فضلاء بریلی سے پڑھ کر آئے اور یہاں پر انہوں نے کام کیا تو ان کی دلچسپی کا موضوع یہی چند فقہی مسائل اور چند کلامی مسائل، اور اسی کی تاکید اور اسی پر ہی تقاریر اور اسی پر ہی تدریس ہوتی رہی، یہ دوسرا سبب ہے۔ اور تیسری بات جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ مولانا احمد رضا خان بریلوی کے نام سے اور ان کے تعلق سے مدارس قائم ہوئے، ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان کی فکر پر جو مدارس اور جامعات قائم ہوئے وہاں پہ مولانا کی کوئی کتاب بھی تدریس میں نصاب میں شامل نہیں ہے، اور مولانا نے جو علوم حاصل کیے، جو سیکھے اور جن پر کتابیں لکھی، آج وہ علوم ان کے اپنے مدارس میں کہیں پر بھی پڑھائے نہیں جاتے، اور جامعات سے نکلنے والے فضلاء علماء زیادہ سے زیادہ وہ چند درسی کتابوں کے ماہر ہوتے ہیں اگر ہوئے تو، یا وہ خطیب ہوتے ہیں یا وہ بیٹھ کر پھر تعویذ اور گنڈا اور روحانیت کا کام کرتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چوتھا راستہ ان کے پاس نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ اگر مولانا احمد رضا خان بریلوی جن علوم کے ماہر تھے اور انہوں نے جن علوم پر کتابیں لکھی، ان کی تصانیف موجود ہیں، اگر انہی علوم سے، انہی فنون سے اگر فضلاء کو، علماء کو اور طلباء کو واقفیت دی جاتی، ان کو مہارت دی جاتی، ان کو پڑھایا جاتا، تو جامعات اور مدارس سے نکلنے والے علماء صرف چند شعبوں تک اور چند علوم تک اور چند میدانوں تک اپنے آپ کو محدود نہ کرتے۔ تو ہمیں یہ تیسرا سبب بھی نظر آتا ہے۔ جبکہ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں، علامہ شبلی نعمانی کو دیکھتے ہیں، سید سلیمان ندوی کو دیکھتے ہیں، مولانا حمید الدین فراہی کو دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ مولانا احمد رضا خان بریلوی کے ہم عصر علماء کو دیکھتے ہیں، انہوں نے عصری تقاضوں کے مطابق بھی کام کیا، اور پھر اس کے بعد جو فالوورز ان کے طلباء اور فضلاء پیدا ہوئے، انہوں نے اس بات کو ہمیشہ پیش نظر رکھا کہ حالات کے تقاضے کیا ہیں اور مغرب کے چیلنجز کیا ہیں، صرف ان کے مطابق کام نہیں کیا بلکہ سب سے پہلے ان کا شعور انہوں نے حاصل کیا۔ ان کو اس بات کی سمجھ تھی کہ اسلام پر جو حملے کیے جا رہے ہیں وہ حملے کس قسم کے ہیں، اور مسلمانوں کو اور اسلام کو جو چیلنجز پیش ہو رہے ہیں وہ چیلنجز کیا ہیں۔ لیکن جب ہم اس طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں یہاں پر اس شعور کی بھی کمی نظر آتی ہے، اور ہمیں یہ بھی نظر آتا ہے کہ اس کے حوالے سے مدارس میں، جامعات میں اور مولانا کی فکر سے تعلق رکھنے والوں میں اس بارے میں نہ ہی کوئی فکر ہے، نہ ہی کوئی پریشانی ہے، اور نہ ہی اس طرح کا کوئی شعور اور اس طرح کا علم ہے کہ جس کی بنیاد پر وہ موجودہ زمانے کے تقاضوں کو سمجھیں، چیلنجز کو سمجھیں اور ان کی بنیاد پر بیٹھ کر تحقیق اور ریسرچ کا کام کریں۔